अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट मलिक सजाद। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि सहाबा किराम के मज़ारात कब्र मुबारक की इंशाल्लाह आपको ज़ियारत करवाऊँगा ज़्यादा से ज़्यादा। तो अभी यहाँ पर ये 4 सहाबा किराम हैं, तो 5वें जो है थोड़े फासले पर हैं, तो अभी हम उस तरफ जा रहे हैं। तो वहाँ पर जाके आपको इंशाल्लाह उनके मज़ारात का एड्रेस और जहाँ वो हैं वो आपको सारा दिखाएंगे, बताएंगे। तो मैं सहाबा किराम के बारे में जो अहादीस हैं या वाक़यात हैं वो बयान इसलिए नहीं करता कि वो हमारे बड़े प्यारे प्यारे पाकिस्तान में हर जगह उलमा हैं, तो वो इसके बारे में बेहतर इंफॉर्मेशन दे सकती हैं। मेरा काम है सिर्फ निशानदेही करना कि जो पाकिस्तानी तुर्की में रहते हैं या टूरिस्ट आते हैं या जिस सिलसिले में आते हैं उनको आगाही देना। तो मेरी जो पिछली वीडियो थी वो उसमें जो है हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो उनके जो उनके नाम के साथ बड़े प्यारे वाक़यात मौजूद हैं उनकी तौबा के बारे में। तो वो मैं इसलिए नहीं, काफ़ी सारे दोस्तों ने कहा कि इस तरह आप जो है वो हवाला दें, तो मैंने उनको कहा कि ये उलमा बेहतर करेंगे। तो इसलिए मैं सिर्फ निशानदेही करता हूँ कि जो कम से कम यहाँ पे पाकिस्तानी हैं तो वो आएँ यहाँ पर, और यहाँ जो टूरिस्ट आते हैं तो उनको भी मालूमात हो कि हम कहाँ जा रहे हैं और वहाँ क्या क्या है। नाजरीन, ये कादिर हास यूनिवर्सिटी है। ये 1997 में तामीर की गई। ये मुल्क की टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटी में से एक यूनिवर्सिटी है। इस यूनिवर्सिटी ने बहुत आला दर्जे के बिजनेसमैन यहाँ से तालीम याफ्ता हुए। तो काफ़ी सारे जो यूरोपियन मौरख हैं वो लिखते हैं कि सल्तनत उस्मानिया ने जो जब फतह किया इस्तांबुल तो काफ़ी सारे कलीसिये और मस्मार कर दिए। तो और चर्च जो है, ये चर्च जनाब 1891 में बना हुआ है। यहाँ की जो क्रिश्चियन कम्युनिटी थी उन्होंने सुल्तान के आगे रिक्वेस्ट की और यहाँ पे क्रिसिया होना चाहिए नया, तो सुल्तान ने इजाज़त दे दी। किसी गैर मज़हब को सल्तनत उस्मानिया ने कभी कोई नुकसान नहीं पहुँचाया जब तक वो बंदा किसी मुसलमान को नुकसान पहुँचाने की कोशिश न करे। तब तक सल्तनत उस्मानिया के हलफा ने और सुल्तानों ने किसी किस्म का कोई नुकसान पहुँचाने की कोशिश नहीं की। ये 1891 में जनाब सुल्तान अब्दुल हमीद जो दोम है उनके दौर में उनको इजाज़त दी और उन्होंने कलीसिया अपना बना लिया। यानी कि तो पीछे से मदद जो है वो रोमन की थी या यहाँ पे जो क्रिश्चियन कम्युनिटी थी उनकी थी। तो नाजरीन, हज़रत अयूब अंसारी के मज़ार से तकरीबन 500 मीटर की दूरी पर यह वाक़या है। साइन बोर्ड यहाँ लगा हुआ है जो इस जगह की निशानदेही करता है। इस साइन बोर्ड के राइट साइड पर सहाबा किराम के मज़ारात हैं और लेफ़्ट साइड पर एक बहुत बड़ा पार्क है समंदर के किनारे, जहाँ पर एक ट्राम लाइन अंडर कंस्ट्रक्शन है। इस इलाके को एवान सराय कहते हैं। ये फातिह बल्दिया के अंडर है। और नाजरीन, जो इस्तांबुल में पाकिस्तानी रहते हैं और जो सयाह यहाँ पे आते हैं वो यहाँ पर ज़रूर आएँ। ये सहाबा किराम के मज़ारात हैं। नाजरीन, ये हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मज़ार है और पीछे एक छोटी मस्जिद बनी हुई है। तो ये नाजरीन जो उन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि लिखे हुए के मुताबिक ये जो पहले सहाबा किराम मुसलमान हुए थे उनमें इनका नाम है। तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में ये मदीने हिजरत कर गए। फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर खिलाफत में ये शाम आ गए, शाम को जेरे था। और उसके बाद फिर ये कस्तंतनिया की तरफ रवाना हो गए अपने सहाबा इकराम जो हज़रत अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ ये कस्तंतनिया में तबलीग के सिलसिले में आ गए। तो ये उनका मज़ार है, जो अंदर कब्र मुबारक है, यहाँ से एंट्रेंस है और ये उनका कब्र। तो नाजरीन, ये सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسد حاکی یہاں پر دفن ہے اور یہاں ان کا مزار شریف ہے. اور یہ مزار کے پیچھے ایک مسجد بنوائی گئی ہے جو سلطنت عثمانیہ کے سلطانوں نے ہر مزار کے ساتھ ایک مسجد ضرور تعمیر کروائی. یہ پیچھے اس کے پیچھے چھوٹی سی مسجد ہے جس میں 40-50 نمازیوں کے نماز پڑھنے کی جگہ ہے. یہ صحابہ کرام میں سے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پہ مسجد بنائی گئی اور ساتھ ہی ان کا مزار شریف ہے جہاں ان کا قبر مبارک ہے. یہ جو صحابہ کرام کی آپ کو دکھا رہا ہوں یہ ایوب انصاری سے 10 سے 15 منٹ کی واک پر ہیں اور فاتی جو ایریا ہے اس کے بالکل بیرونی دیوار جو ہے اس کے ساتھ یہ مزارات ہیں. یہ مسجد گورنمنٹ نے ابھی پچھلا ایک زلزلہ آیا تھا، اس زلزلے کی وجہ سے کوئی تھوڑی سی اس میں دراڑیں ہیں یا ان کو شک و شبہات ہے، اس وجہ سے انہوں نے اس مسجد کو عبادت کے لیے بند کیا ہوا ہے کچھ عرصے تک. تو اس کی ریسٹوریشن کریں گے، دوبارہ اس کو بنائیں گے یا جو اس میں کمی بیشی ہے وہ پوری کر کے اس کو دوبارہ عبادت کے لیے کھولیں گے. تو آئیے ہم آپ کو جو ہے اس کا مزار شریف جو قبر مبارک ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ دکھاتے ہیں آپ کو. یہ گیٹ ہے جہاں سے مزار شریف قبر مبارک کی طرف جاتے ہیں. یہ گیٹ بند ہے، ابھی اس کو ہم کھلوانے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ کو اندر لے کے جاتے ہیں. یہ بڑا پیارا باہر بیٹھنے کا باغیچہ بنا ہوا جی، اور وہاں وہ سامنے وضو کی جگہ ہے. یہ ساتھ مسجد ہے. یہ سارے آپ کو اندر سے آپ کی اس کی ہسٹری بتاتے ہیں کیسے کس نے بنائی اور کب تعمیر ہوا. تو یہ جب بھی سلطان آتا تھا وہ ڈھونڈتا تھا کہ صحابہ کرام جب آئے تھے تو وہ ان کے بارے میں بتانے کی کوشش کرتے تھے اور ان کے مزارات ڈھونڈ کر. قسطنطنیہ کے بادشاہ قسطنطین کے حکم پر مسلمانوں پر اچانک حملہ بول دیا گیا جس میں صحابہ کرام، تابعین اور دیگر مسلمانوں کی کثیر تعداد کو شہید کر دیا گیا. حضرت جابر بن عبداللہ کو زندہ قید کر لیا گیا جو کہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار سے 10 منٹ کی مسافت پر ہے. وہاں ایک چرچ میں قید کر لیا گیا اور اس چرچ کے پادری نے انہیں غلام بنا کر رکھ لیا. کچھ عرصے بعد حضرت جابر بن عبداللہ کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہیں شہید کر دیا گیا اور ان کے جسد حاکی کو وہاں سے ہٹایا نہ گیا اور ایسے میں وہاں ایک اعلیٰ قسم کی خوشبو پیدا ہونی شروع ہو گئی. اس خوشبو کی خبر بادشاہ تک پہنچی. بادشاہ نے پہلے سے ایک خواب دیکھا تھا جس میں عین اس جگہ نور اترتا دیکھا تھا. بادشاہ کے حکم پر صحابی رسول حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس جگہ دفن کر دیا گیا. حضرت جابر بن عبداللہ وہ صحابی ہیں جو 1540 احادیث کے راوی ہیں. ان کی قبر مبارک کے ساتھ اس وقت ایک چرچ بھی تھا جو عرصہ دراز کے بعد بوسیدہ ہو چکا اور اس کے بعد خواجہ مصطفیٰ پاشا نے مسجد بنوا دی وہاں پر اور ان کی قبر مبارک مسجد کے اندر محراب کے بالکل ساتھ ہے. اور جو میں نے آج تک مزارات اور مساجد دیکھی ہیں ابھی تک یہ پہلی مزار ہے جو مسجد کے اندر جہاں مولانا صاحب جمعہ کا خطبہ بیان کرتے ہیں اس کے بالکل ساتھ یہ قبر مبارک ہے. تو ناظرین ہم آج کی ویڈیو کے اختتام کی طرف آتے ہیں. اپنا خیال رکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب، شیئر اور کمنٹس ضرور کریں. آپ کے کمنٹس کی بڑی اہمیت ہے. ہم ان کو مد نظر رکھتے ہوئے نئی ویڈیو کا انتخاب کرتے ہیں اور نئی ویڈیو زیادہ سے زیادہ بنانے کے لیے آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے. سبسکرائب ضرور کریں، شیئر کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں تک پہنچائیں. ٹیک کیئر جی. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیں.